बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। आज मैं आपको बताऊंगा कि भारत में, मुत्तहिदा भारत में जब अभी पाकिस्तान नहीं बना था और दुनिया भर में खामोश फिल्मों के बाद बोलती फिल्मों का आगाज़ हो चुका था, तो इंडिया के फिल्म मेकरों में भी हलचल पैदा हुई। जितने भी तख्लीक़कार थे, थिएटरों में काम करते थे, उनके दिलों में हलचल पैदा हुई और उन्होंने भी इस काम के लिए अपने कोशिशों का आगाज़ कर दिया। इस सिलसिले में दो नाम आते हैं जिन्होंने एक बहुत बड़ा फिल्म स्टूडियो बनाया और उसके बैनर तले दिलीप कुमार और अशोक कुमार और मधुबाला जैसे अदाकार बाद में तनख्वाह पर काम करने लगे और वो पाबंद थे कि इस बैनर के अलावा आप किसी और बैनर तले काम नहीं करेंगे। हिमांशु राय एक बहुत बड़ा नाम था थिएटर की दुनिया में, खामोश फिल्मों की दुनिया में, काफ़ी पैसे वाले थे। ये यूरोप चले गए और इसी दौरान देविका रानी भी वहाँ पर चली गई। उन दोनों की आपस में मुलाकात हुई। दोनों ने वहाँ के जो फिल्म स्टूडियोज़ थे उनका जायज़ा लिया और हिंदुस्तान चले आए। बम्बई में जहां आज शानदार इमारतें बनी हुई हैं और अरबों रुपए की जायदाद है, उसी जगह पर उन्होंने कई सौ कनाल अराजी ली जो कि वीरान बंजर मैदान का मंजर पेश कर रही थी। और उसी मैदान में उन्होंने बहुत बड़ा स्टूडियो बना दिया था और उसमें फिल्म प्रीव्यू का थिएटर भी था। फिल्म प्रीव्यू उस अमल को कहते हैं कि फिल्म बनने के बाद जब उसका जायज़ा लिया जाता है कि इसमें कहाँ नुक्स है, तो पूरा एक अमला काम करता था। मुलाजमीन थे, उसमें टेक्नीशियन भी थे और बहुत सारे अदाकार कम तनख्वाह पर या ज़्यादा तनख्वाह पर लॉन्च किए गए। तमाम मुलाजमीन को तनख्वाह मिलती थी। बड़े बड़े उसमें हॉल बनाए गए और एक खूबसूरत स्टूडियो तामीर किया गया जिसका नाम रखा गया बम्बई टॉकीज़। कौन करे। हिमांशु राय और देविका रानी जीवन साथी बन चुके थे और जो ही स्टूडियो तामीर हो गया तो इन्होंने उसके बैनर तले जो पहली फिल्म बनाई वो थी जवानी की हवा। लेकिन इस फिल्म को ज़्यादा पजीराई न मिल सकी और ये दोनों मिलकर इन्होंने एक फाइनेंसर ढूंढा, उसको अपने स्टूडियो में जगह दी और उस फाइनेंसर का काम था कि वो पैसा वो लगाता था, फिल्म इन्होंने बनानी थी। इस फिल्म की कदरे नाकामी के बाद इन्होंने दो और फिल्में बनाने का ऐलान कर दिया। एक फिल्म थी जीवन नैया और दूसरी थी अछूत कन्हैया। इस दौरान हिमांशु राय और देविका रानी जीवन साथी बन चुके थे, लेकिन जवानी की हवा के दौरान या उसके बाद एक और वाक़या हुआ। वाक़या ये हुआ कि एक अदाकार थे नजमुल हसन जो काफ़ी मशहूर थे और बम्बई टॉकीज़ के बैनर तले ही वो माहाना तनख्वाह पर काम करने का उन्होंने मुआहिदा किया था। देविका रानी नजमुल हसन की मोहब्बत में गिरफ्तार हो गई और एक आम लड़की की तरह उन्होंने घर छोड़ दिया और कोई पता न चला कि देविका रानी कहाँ गई हैं। बड़ी मुश्किल से उनको वापस लाया गया और वो नजमुल हसन के इश्क को छोड़कर दोबारा हिमांशु राय के पास चली गई। जीवन नैया और अछूत कन्हैया, अब इसके लिए हीरो की तलाश थी। इस काम के लिए उनकी नज़र बम्बई टॉकीज़ के ही एक एडिटर पर पड़ी और काफ़ी खूबसूरत नौजवान था वो। तो उन्होंने उससे कहा कि हम आपको फिल्म में हीरो रखते हैं, ये 2 फिल्में हैं। तो उस नौजवान ने इनकार कर दिया कि मैं
اداکاری نہیں جانتا، لیکن ہمانشو رائے نے کہا کہ اداکاری ہم آپ کو سکھا دیں گے، آپ کا فیس بالکل وہی ہے جو ہم چاہتے ہیں۔ اس طرح وہ نوجوان راضی ہو گیا اور ان 2 فلموں کے بعد اس نوجوان نے ایسی شاندار فلمیں دیں بطور ہیرو کہ اس کا نام انڈیا کی فلمی تاریخ میں ہمیشہ زندہ رہے گا، اور وہ تھے دادا بھائی اشوک کمار۔ تمہاری ان معصوم آنکھوں سے ٹپکتی ہوئی یہ محبت اسی دوران 1940 میں ہمانشو رائے اچانک انتقال کر گئے۔ ہمانشو رائے کے چلے جانے کے بعد بمبئی کے اس اسٹوڈیو یعنی بمبئی ٹاکیز کی ملکیت پر سوالات کھڑے ہو گئے۔ دیویکا رانی اکیلی ان سب سوالات کا جواب نہیں دے سکتی تھی، نہ ہی وہ اکیلی ان سب سے لڑ سکتی تھی۔ اشوک کمار نے اپنا ایک گروپ بنا لیا اور اس گروپ نے گویا بغاوت کر دی، اور انہوں نے بمبئی میں ہی ایک جگہ پر ایک اپنا الگ سے اسٹوڈیو بنایا جس کا نام تھا فلمستان اسٹوڈیو۔ اس سے پہلے اشوک کمار اچھوت کنیا کی اور جیون نیا کی کامیابی کے بعد کچھ اور فلموں کا معاہدہ کر چکے تھے، ایک تھی کنگن اور دوسری تھی بندھن۔ انہوں نے جزوی کامیابی حاصل کی، لیکن ان کے بعد جو فلم بنی 1943 میں جو فلم بنی اس نے گویا تمام حسابات بے باک کر دیے۔ اس زمانے میں اس فلم نے 1 کروڑ کا بزنس کیا۔ ذرا اندازہ کیجئے کہ 1943 میں 1 کروڑ کی کیا حیثیت ہوگی، میرے خیال میں جب سونا شاید 100 روپے یا 150 روپے تولا تھا۔ لیکن پیسہ آ جانے سے دلوں میں بھی درار پڑ گئی، اور اشوک کمار نے دیگر جو ٹیکنیشین تھے جو بمبئی ٹاکیز کی ضرورت تھے انہوں نے بغاوت کر دی۔ دیویکا رانی اکیلی رہ گئیں۔ بمبئی ٹاکیز میں پھوٹ پڑنے پر دیویکا رانی بہت سخت پریشان تھی۔ وہ اکیلی سارا یہ اسٹوڈیو نہیں چلا سکتی تھی، لیکن انہوں نے ہمت نہیں ہاری اور انہوں نے ایک نئے نوجوان کو لے کر ایک فلم کا آغاز کیا۔ وہ نوجوان جو کہ فلموں میں کام نہیں کرنا چاہتا تھا اس کو راضی کیا اور ایک فلم بنا ڈالی جس کا نام تھا جوار بھاٹا، اور وہ نوجوان تھے یوسف خان اور بعد میں جن کو نام دیا گیا دلیپ کمار کا۔ جوار بھاٹا تو خاص نہ چل سکی، لیکن دلیپ کمار ان ہو گئے، اور اسی دلیپ کمار کو لے کر بمبئی ٹاکیز میں ہی اشوک کمار نے ایک فلم بنائی۔ چونکہ ان کے بمبئی ٹاکیز سے جذبات بھی جڑے ہوئے تھے، انہوں نے کام کا آغاز بھی وہی کیا تھا، انہوں نے بمبئی ٹاکیز کو مکمل طور پر نہیں چھوڑا اور دلیپ کمار کو لے کر ایک فلم بنائی جس کا نام تھا ملن۔ فلم بہت کامیاب رہی۔ دیویکا رانی اب ہمت ہار چکی تھی، انہوں نے بمبئی ٹاکیز کو چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا، اس کے شیئر اونے پونے داموں بیچے اور ایک رشین مصور کے ساتھ شادی کر کے منظر سے غائب ہو گئے۔ فلمستان اسٹوڈیو کے آ جانے سے بمبئی ٹاکیز کی رونقیں مان پڑنے لگی، اور اس اسٹوڈیو کے بینر تلے جو آخری فلم بنی وہ تھی بادبان، جو کہ 1953 میں ریلیز ہوئی، اور اس کے بعد بمبئی ٹاکیز کا دروازہ ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا۔ آج بمبئی کے مضافات میں بمبئی ٹاکیز انڈیا کا پہلا فلمی اسٹوڈیو جو بہت شاندار تھا، ذرا جا کر دیکھیں، وہاں وہ کھنڈرات کا منظر پیش کر رہا ہے، رہے نام اللہ کا۔ اور ہم لوگ اپنے تئیں عمارتیں بناتے ہیں، اپنی زندگی کو پرتعیش بنانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن آخری فیصلہ اسی ذات بابرکت کا ہوتا ہے کہ نظام تو میرا ہی چلے گا۔